नाम वकार सती, आई एम फ्रॉम जियो न्यूज़। सर 2014 से ऑनवर्ड आपने बात की और जो हकाइक और रिकॉर्ड आपने दिखाया कि उसके बाद कोई जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई, तो इस सूबे में तो एक ही पार्टी की हुकूमत थी और वही लोग आज तक भी हैं, तो क्या वजह है कि उनको एंगेज नहीं किया गया या उनको इतनी ये जो हालात है ये नहीं बताया गया कि सबसे ज़्यादा जो तबाही है वो यहाँ पे हो रही है? और दूसरा, आज फिर वो उन्हीं लोगों से मदद मांग रहे हैं जिनकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही। ये सवाल आप क्यों नहीं करते इनसे? यू आर दी मीडिया, आप इस मुल्क के आवाम हैं कि वो कौन सी सियासी मसलहत है जिसकी वजह से उन्होंने खुद ये डॉक्यूमेंट बनाई, उन्होंने खुद इस डॉक्यूमेंट का अहाता किया जो 14 नुकात हैं, और वो खुद डेली इस पे अमल नहीं करते। उसकी वजह क्या है? आप हकीकत जानना चाहते हैं? हकीकत ये है कि हमने अपनी सियासत को अवाम की फलाह बहबूद, अवाम की जानो माल, उसकी इज्जत, उसकी हिफाजत, उस पर मुकद्दम कर दिया है। हमने उसको दहशतगर्दी पे मुकद्दम कर दिया है, क्योंकि वो जो पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्सस है वो ज़्यादा अहम है। हमें इस सियासी माफिया के लिए वो नॉन कस्टम पेड व्हीकल्स जो हज़ारों की तादाद में सूबे में चल रही हैं वो ज़्यादा अहम है। एक दहशतगर्दी का वाक़या होता है, एक व्हीकल बॉर्न आईडी होती है, ना उसका वो नॉन कस्टम पेड गाड़ी है, उसका ना चेसी मिलता है, ना इंजन है, ना कोई कागज़ है। कोई दूसरे मुल्क से कोई बंदा कहे ये कैसे हो सकता है, वो इसलिए हो सकता है कि यहाँ पे हज़ारों नहीं, बीसों हज़ार गाड़ियाँ इस तरह की चल रही हैं। So if they are good with non-custom made vehicle, then they should be good with terrorism also. वो इसलिए क्योंकि उनके लिए मैंने आपके लिए नारकोटिक्स रखी सामने। वो ये कहते हैं कि ये पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर से नारकोटिक्स आएगी, स्मगलिंग होगी, क्योंकि उसमें उनका फायदा है, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों का फायदा है। तो अगर आप के लिए इस बॉर्डर को आप चाहते हैं, आपके कानून नाफिज करने वाले एफसी, इंटेलिजेंस एजेंसीज सब जो सी हैं वो कहती हैं इस बॉर्डर को सील करना है। आप इस पे एक्शन करते हैं तो मुख्तलिफ जगह से ड्रग बैरन्स, सहूलतकार और उनकी सियासी पुष्टपनाही करने वाले खड़े हो जाते हैं। अगर आप कहते हैं कि हमने स्मगलिंग करनी है तो फिर दहशतगर्दी, उस स्मगलिंग के साथ दहशतगर्द भी आएंगे, उसके साथ एक्सप्लोसिव्स भी आएंगे। आपने दहशतगर्दी को नासूर को ख़त्म करने के लिए बेसिकली ये काम पुलिसिंग का है, लॉ एंड ऑर्डर। आपने अपनी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को स्ट्रांग करना है, उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, उसे एक्विप करना है। आप ये ना करें और आप कहें कि ये जो इसकी जगह पुलिसिंग का और इंटरनल सिक्योरिटी का काम आपकी फ़ौज करेगी, और जब फ़ौज करे तो आप कहें ये जो दहशतगर्दी है इसकी पीछे वर्दी है। आपको मालूम है, इनको मालूम है, ये बिल्कुल जानते हैं कि दहशतगर्दी में, इस क्रिमिनल माफिया में, इन क्राइम्स के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद अफगानियों की है। फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, आप सहाफ़ी हैं, आपके सामने हैं। जब रियासत पाकिस्तान कहती है, कानून नाफिज करने वाले इदारे कहते हैं कि इनको आप वापस इनके मुल्क भेजें, तो आप कहते हैं कि नहीं, हमारे भाई हैं, हम इनको वापस नहीं भेजेंगे, क्योंकि वो आपके क्रिमिनल माफिया का हिस्सा हैं, क्योंकि आप उनको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हकीकत तो इनके सामने है। क्यों नहीं? बिकॉज उनकी ज़ात, उनके फ़वायद, उनकी सियासत आप सब की जानो माल से उनको ज़्यादा अजीज़ है। और जब आप यहाँ मिस गवर्नेंस करें, करप्शन करें, तो आप नहीं चाहते कि इसके ऊपर बातचीत हो। तो यहाँ से दे आर हैप्पी, दे आर एब्सोल्युटली हैप्पी कि यहाँ से सिर्फ सिक्योरिटी के वाक़यात और दहशतगर्दी और टेररिज्म की स्टोरीज आगे हैं, ताकि बाकी चीज़ों पे बातचीत ना हो। नोबडी शुड टॉक अबाउट योर गवर्नेंस, नोबडी शुड टॉक अबाउट योर परफॉर्मेंस। कोई ये बात ना करे कि ये अरबों रुपया जो आया ये कहाँ गया, किधर गया, किस प्रोजेक्ट पे लग गया, ताकि पूरा दिन बयानिया जो है वो सिक्योरिटी के मामलात पे रखा जाए। तो दैट्स द फैक्ट। नाउ द टाइम हैज कम where we have to be very clear and honest with each other. Because इस फौज के बच्चे, इन इंटेलिजेंस एजेंसीज के बच्चे, इस पुलिस के बच्चे, आपके बच्चे इन दहशतगर्दों के हाथों डेली जो उनसे अपनी जानें दे रहे हैं। कल भी दी, परसों भी दी, उससे पहले भी दी।
خوبصورت جوان اپنے سینوں پہ گولیاں کھا رہے ہیں تاکہ ان کی سیاست چلتی رہے, تاکہ یہ لوگوں کو گمراہ کرتے رہے. This has to end. This status quo will not be tolerated anymore. That's the simple, short and clear answer. اس سائڈ پہ آتے ہیں جی. سمر عباس صاحب فرسٹ رو میں. I'll come back. یہ کہیں نہیں آپ. سمر عباس فرام دنیا نیوز. سر ایک طرف تو افغانستان کی بات جب ہوتی ہے کہ ان سے بات چیت کی جائے, تو پاکستان نے تو شاید متعدد مرتبہ بات چیت کرنے کی کوشش کی, انہیں ڈپلومیٹک لیول پہ سمجھانے کی کوشش کی کہ آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف. میری انفارمیشن میں تو 10 بلین تک کی آفر بھی پاکستان کی طرف سے کی گئی افغانستان کی گورنمنٹ کو کہ آپ یہ جو TTP کے لوگ ہیں جو پاکستان میں ٹیررزم کر رہے ہیں, آپ کسی دور جا کے افغانستان کے اندر آپ ان کی وہاں پہ آباد کاری کریں, لیکن وہ آفر بھی نہیں ایکسیپٹ کی گئی. اب ایک رپورٹ آ رہی ہے, کل ایک اسٹرائک ہوئی ہے کابل کے اندر جس میں TTP کے جو کمانڈر نور ولی مسعود ان کو ہٹ کیا گیا ہے. اس کے بارے میں اسٹرائک کے بارے میں سر بتائیے گا کیا انفارمیشن ہے, اور دوسرا اب افغانستان کے والے سے پالیسی کیا ہوگی کہ بار بار کہا گیا کہ روکیں ان کو, نہیں روکا گیا, تو اب کیا ہارڈ پرسوٹ ہوگا, وہاں جا کے کاروائیاں ہوں گی, کیا ہوگا مستقبل میں؟ یہ جو آپ نے اسٹرائک کی بات کی اس پہ میڈیا میں, سوشل میڈیا میں, اور افغانستان کے آئی تھنک جو ان کے اسپوکس پرسن ہیں ان کی زبان سے بھی کچھ اسٹیٹمنٹ آئی ہے. وی ہیو نوٹڈ دیٹ. دیکھیں افغانستان سے ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے. وی ہیو ہسٹوریکل کنیکشنس, کلچرل کنیکشنس. پاکستان نے 4 دہائیوں سے زیادہ ملینز آف افغانس کو یہاں پہ مہمان نوازی بھی کی ہے ایٹ ڈفرنٹ ٹائمس. ہم افغان حکومت سے صرف ایک بات کرتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں. باقی ہمارا ان سے تعلق ہے, ٹریڈ ہے, آج بھی چل رہا ہے. ابھی چند دن پہلے آپ نے دیکھا انگور اڈا کے اوپر جون صاحب ایک اور اوپننگ جون سی آپریشنلائز ہوئی ہے. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بھی چلتا ہے. وہاں سے لوگ جون سے ہیں ابھی بھی علاج کے لیے ادھر آتے ہیں. تو ہم تو ان سے صرف ایک انتہائی فیئر, انتہائی جائز بات کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی سرزمین کو نان اسٹیٹ ایکٹرز, دہشت گرد گروپس, ان کی آماج گاہ نہ بننے دیں. Is it wrong to ask? It is absolutely fair, it is correct, it is rational, it is our right. اور اس کے لیے ہم انہیں انگیج بھی کرتے ہیں ایٹ ملٹیپل لیولس. آپ کے وزیر خارجہ وہاں نہیں گئے کابل میں کچھ عرصہ پہلے, آپ کے وزیر دفاع نہیں جا چکے, آپ کی ڈپلومیٹک لیول پہ, یونیلیٹرل لیول پہ بھی, ملٹی لیٹرل لیول پہ, مختلف فورمز پہ بات چیت کی جاتی ہے. یس وی ڈو انگیج دم اینڈ وی کلیئرلی کمیونیکیٹ اینڈ وی پٹ دی ایویڈنس کہ یہ آپ کے پاس وہاں پہ لیڈرز ہیں, یہ ان کے خارجیوں کے سہولت کار ہیں جو موجود ہیں, یہ آپ کے مراکز ہیں جو وہاں موجود ہیں. تو یس وی انگیج, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت, پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے we are doing and we will continue to do whatever is necessary. اس میں ہمیں کوئی شک نہیں. جی یہ سیکنڈ رو پلیز, رائٹ ان دا میڈل. السلام علیکم سر, علی اکبر ڈان نیوز سے. خوش آمدید آپ کو پشاور میں, اور ہماری حق طلبی ہو رہی ہے. ہمارے بھائی ادھر اسلام آباد سے آئے ہوئے ہیں اور موقع ہمیں ملنا چاہیے زیادہ سے زیادہ. سر میرا سمر کا فالو اپ ہے, وہ بات کلیئر نہیں ہوئی کہ وہاں سے یہ الزام عائد کی جا رہی ہے اور مختلف جگہوں